अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज की ये स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। थंबनेल से आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा कि ये किस बारे में है। तो इसका मकसद ये है कि मैं भी कोई इस स्टोरी से कुछ रिलेट कर सके और किसी के लिए ये बेनिफिशियल हो। तो इट वाज टू हार्ड टू शेयर दिस स्टोरी इन फ्रंट ऑफ कैमरा, सो दैट्स व्हाई आई एम गोइंग टू शेयर एज ए बैकग्राउंड स्टोरी। सो लेट्स गेट स्टार्ट। माई लाइफ स्टोरी के एक पार्ट में मैंने शेयर किया था कि जब 2 इयर्स तक मैंने कंसीव नहीं किया तो मैंने जॉब स्टार्ट कर दी, क्योंकि ये मेरा शौक़ तो था ही, लेकिन अब ये मेरी ज़रूरत भी बन चुकी थी। क्योंकि आफ्टर 2 इयर्स जब मैं कंसीव नहीं कर पाई तो इससे ना बहुत ज़्यादा मेंटली मैं डिस्टर्ब और स्ट्रेस में रहने लगी थी। तो 2 इयर्स का तो खैर डॉक्टर भी बोल देते हैं कि अगर आप नहीं कंसीव कर पाते तो ये बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। एंड ऑन द अदर हैंड शादी के बाद कपल्स की भी यही फर्स्ट प्रायोरिटी होती है इन माई ओपिनियन के जल्द से जल्द हम फैमिली स्टार्ट करें ताकि हमारा रिश्ता और भी मज़बूत हो जाए और भी स्ट्रॉन्ग हो जाए। ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता डिप्रेशन तब देने लग जाती है जब सोसाइटी की तरफ से ना आपके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ने लगता है। रिलेटिव्स की तरफ से भी बार बार यही क्वेश्चन आता है। तो तब एक टाइम ऐसा भी आ जाता है कि आप ये खुद से तो भूल ही जाते हो कि आपको भी बेबी चाहिए। आप जस्ट यही ट्राई करने लग जाते हैं कि किसी तरह से ना इन जो क्वेश्चंस आप पे उठ रहे हैं ना उनको बंद किया जाए, जल्द से जल्द कंसीव हो जाए बस। जस्ट ये सोच हावी रहने लग जाती है कि अब बेबी हो जाए ताकि सबके मुंह बंद हो जाए। और ये पेन वही बंदा फील कर सकता है जो खुद इस जर्नी से या इस फेज़ ऑफ लाइफ से गोइंग थ्रू रहा हो। खैर मेरे साथ भी यही सब कुछ चल रहा था। तो जॉब से जब मैं घर वापस आती तो घर के कामों में मैं लग जाती, क्योंकि शाम की मेरी रूटीन होती थी खाना वगैरह बनाने की और सफाई वगैरह करने की। लेकिन बज़ाहिर मैंने खुद को बहुत ही ज़्यादा बिज़ी कर लिया हुआ था, लेकिन अंदर कहीं ना मैं इस रूटीन से बहुत ज़्यादा बोर हो गई थी, क्योंकि लाइफ जो है ना वो बहुत रिबोटिक सी हो गई थी। और ऐसे लग रहा था जैसे ना हम कोई मशीन है और हमें एक ही डगर में बस चलते जाना है चलते जाना है। जब हमारी एक ही जैसी रूटीन रहने लग जाती है ना तो जो चीज़ें हमें खुशी दे रही होती हैं आहिस्ता आहिस्ता उनमें हम खुशी भी फील करनी बंद कर देते हैं। तो खैर चेकअप भी मेरा साथ साथ चल ही रहा था। वो तो हमने शादी के बाद ही कुछ मंथ्स के बाद ही स्टार्ट कर लिया हुआ था। ऐसा नहीं था कि हमने बस 2 साल तक वेट ही किया था। चेकअप जो है ना वो शादी के कुछ मंथ के बाद ही हमने स्टार्ट करवा दिया था। तो बाद में ना फिर एक फ्रेंड ने मुझे बताया कि शारजा में एक डॉक्टर है, तो उन्होंने ना काफ़ी टाइम के बाद उन्होंने भी कंसीव किया था। तो उन्होंने बताया कि उस डॉक्टर को आप ज़रूर चेक करवाएं, वो ना काफ़ी काबिल डॉक्टर हैं और काफ़ी ना उनके पास एक्सपीरियंस भी है। तो फिर बस हम लोगों ने सोचा कि हम भी उनसे कंसल्ट करते हैं। मुझे पीसीओएस का इशू तो काफ़ी टाइम से पता चल गया हुआ था कि मुझे है ये प्रॉब्लम। शादी के बाद जब मेरा फर्स्ट चेकअप हुआ था ना तो उसी में मुझे पता चला था कि मुझे पीसीओएस का इशू है। इस पीसीओएस में ये होता है कि कंसीव करना थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन इम्पॉसिबल नहीं होता। तो इसमें ना आपका वेट जो है ना वो भी बहुत जल्दी गेन हो जाता है। आपको बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आती हैं उसको लूज़ करने में। लेकिन जब आप उसको छोड़ देते हैं ना, मतलब वेट लॉस जर्नी जो है उसको छोड़ देते हैं, तो वो दोबारा से बहुत जल्द गेन हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी हो रहा था। पीसीओएस में जस्ट आप लाइफस्टाइल चेंज करके ही खुद को ना इस मसले को कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपका वेट जो है ना आप लूज़ करें वो दोबारा से गेन हो जाता है। मतलब इसका कोई सोल्यूशन नहीं होता, बस लाइफस्टाइल आपको चेंज करना होता है। कुछ चेंजेस लानी होती हैं अपनी लाइफ में जिससे आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। सो वेट लॉस का फेज़ जो था वो मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हुई हूँ अपनी लाइफ स्टोरी के पिछले कुछ पार्ट्स में। तो इसके साथ साथ ये है कि हस्बैंड के भी कुछ चेकअप्स वगैरह हुए तो वो भी बिल्कुल नॉर्मल थे। मेरे भी जो जितने भी टेस्ट वगैरह हुए सब कुछ नॉर्मल था और कहीं भी कुछ ऐसा नहीं था कि जिसमें कहा जाए कि रिपोर्ट जो है वो नेगेटिव आई है और वहाँ पे हमें इलाज करवाने की या कुछ ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत है। इसी दौरान हम जब पाकिस्तान जाते तो वहाँ भी हर बार कोई ना न्यू डॉक्टर के पास मैं कंसल्ट करती। यहाँ वाली जो रिपोर्ट्स होती वो भी मैं साथ ले जाती, और अगर वो कहते हैं कि दोबारा से ये करवाएं रिपोर्ट्स, ये तो बहुत पुरानी हो गई हैं, तो फिर दोबारा से करवा लेते, वहाँ से भी मेडिसिन ले लेते, कंसल्ट करते। तो इसी तरह से 1-2 महीने हमारे वहाँ छुट्टी के गुजर जाते पाकिस्तान में। तो फिर हम लोग वापस आ जाते। तो ये चीज़ जो है ना वो ऐसे ही चलती रही काफ़ी टाइम तक। सोसाइटी का प्रेशर आप पे इतना होता है कि आपको वो काम भी करने पड़ जाते हैं जो आपने सोचे नहीं होते या आपको पसंद भी नहीं होते। तो मेरे
دوسروں کے کہنے کی وجہ سے بلکہ زور زبردستی سے مجھے بہت بار اللہ اللہ کروانے کے نام پہ تعویذ اور دھاگے اور اس طرح کے چکر میں ڈالا گیا، حالانکہ اس چیز کو نہ تو میرا اپنا دل مانتا تھا اور نہ ہی میرے ہسبینڈ اس چیز کو مطلب نہ تو پرموٹ کرتے تھے اور نہ ہی مانتے تھے۔ وہ تو بہت زیادہ اسٹرکٹلی اس چیز پہ نہیں رکھتے بلیو کہ یہ چیز جو ہے وہ بالکل بھی کہیں بھی کرتی نہیں ہے، ایگزسٹ نہیں کرتی۔ پھر بھی سوسائٹی کے پریشر میں وہ سب بھی بندے کو کرنا پڑ جاتا ہے جو کہ وہ خود کرنا نہیں چاہتا۔ تو اسی طرح سے ہاتھوں کی لکیریں چیک کروانا اور بعد میں ان کا حل بتانا کہ اس میں کیا انہیں نظر آیا، اور دوسرا یہ کہ قسمت میں اولاد ہے یا نہیں ہے اور کیوں نہیں ہو رہی اولاد۔ اور مجھے تو یہی ڈر لگا رہتا تھا کہ یہ جو ہوتے ہیں سو کالڈ قسمت کا حال بتانے والے، یہ چیز نہ بتا دیں کہ شوہر کی قسمت میں اولاد ہے لیکن اس بیوی سے نہیں ہے، تو اس سب کے کہنے میں آگے یا سوسائٹی کے پریشر میں آگے ہسبینڈ دوسری شادی نہ کر لے۔ اور میں یہ بتاؤں آپ کو بات کی، ہر لیڈی کے دل میں یہ والا ڈر ہوتا ہے جو کہ اتنے ٹائم تک کنسیو نہیں کر پاتی۔ اور کبھی کبھی تو یہ بھی سننے میں آیا، کسی نے ایسا بھی کہا کہ یہ جو ہے وائف ہے وہ اپنے شوہر کی بات نہیں مانتی، اس پہ اپنی بات کو حاوی رکھتی ہے جس وجہ سے اولاد نہیں ہوتی۔ تو بجائے یہ کہ اس بات کو غلط تسلیم کیا جائے، مجھے یہ لوگ دوسرے جو ہے وہ سمجھانے بیٹھ جاتے کہ دیکھو اس کی ہر بات مانا کرو، اس کی مطلب کہ اپنی نہ منوایا کرو، خود کو بہت زیادہ تمہیں وہ رکھنا ہے، سافٹ رکھنا ہے، یا تمہیں بہت زیادہ ہر بات میں بینڈ ہو جانا ہے، اس طرح کی باتیں جبکہ اس کا اس چیز سے کوئی تعلق بھی نہیں ہوتا تھا۔ ہم لوگ اپنی لائف میں خوش تھے اور اس میں ہمیں کوئی ایشو بھی نہیں آ رہا تھا، مطلب ہمیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کوئی بھی ایشو نہیں تھا جو ہم فیس کر رہے تھے، لیکن دوسرے لوگوں کے پاس بہت زیادہ ایڈوائزز تھی ہمیں دینے کے لیے۔ تعویذ دھاگے کرنے والے ہوتے ہیں ان کے پاس بہت زیادہ قصے کہانیاں ہوتے ہیں سنانے کے لیے، اور جو کہ بالکل جھوٹ پہ مبنی ہی ہوتے ہیں، ان کا حقیقت کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں ہوتا۔ کبھی وہ شک ڈال دیتے ہیں دلوں میں کہ آپ پہ کسی نے کچھ کروایا ہوا ہے، کالا جادو کروایا ہوا ہے، کوئی بندش ہے، تو بس تاکہ وہ انہی چکروں میں دوسرے لوگوں کو ڈالے رکھتے ہیں کہ وہ لوگ چکر لگاتے رہیں اور ہمیں کھانے کو ملتا رہے۔ تو ہم لوگ اس چیز کو بالکل بھی تسلیم نہیں کرتے تھے، لیکن شکر الحمدللہ کہ یہ فیز اتنا ہی چلتا تھا جتنے دن ہم لوگ پاکستان رہتے تھے۔ جب ہم واپس آ جاتے تھے تو دوبارہ سے یہ چیپٹر جو ہے کلوز ہو جاتا۔ تو خیر شارجہ میں جس ڈاکٹر کے پاس میں کنسلٹ کر رہی تھی تو اس نے کافی ٹائپ کے کیے ٹیسٹ وغیرہ کیے، تو سب پازیٹیو ہی تھے، مطلب کسی میں بھی کوئی نیگیٹیوٹی نہیں آ رہی تھی۔ ڈاکٹر نے کہا جو اسینشیل ٹیسٹ تھے وہ میں نے سب کروا لیے اور ہمیں کہیں بھی کوئی ایشو نظر نہیں آ رہا۔ کچھ کپلز کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ اولاد لیٹ ہوتی ہے اور یہ بالکل نیچرل ایک چیز ہوتی ہے۔ تو ایک ٹیسٹ رہ گیا ہے، اگر آپ وہ کروا لیں تو ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ کوئی ایشو ہو، وہاں پہ کوئی ہمیں ریزن نظر آ جائے، اور وہ ہے ٹیوبس کا ٹیسٹ۔ تو ہم لوگوں نے سوچا کہ چلو ٹھیک ہے، جب ہمارا پاکستان چکر لگے گا تو وہاں سے ہم یہ والا ٹیسٹ کروا لیں گے، کیونکہ یہاں یو اے ای میں رہتے ہوئے ٹریٹمنٹ کروانا بہت ہی زیادہ مشکل اور مہنگا ہے۔ جب تک کہ آپ کے پاس انشورنس نہ ہو تو پاسبل ہی نہیں کہ آپ اتنا بڑے لیول کا ڈاکٹرز کے ساتھ کنسلٹ کر سکیں یا علاج وغیرہ کروا سکیں۔ تو موسٹلی لوگ جو یہاں رہتے ہیں وہ پاکستان میں جا کے ہی چیک اپس وغیرہ کرواتے ہیں اتنی ڈیٹیل والے۔ تو یہ ٹیسٹ والی بات جو تھی وہ تو پینڈنگ ہوگی پاکستان جانے پہ۔ اس کے بعد ہم لوگ عمرہ کے لیے گئے تو وہاں پہ بھی ہم لوگوں نے کافی دعائیں کی، اور یہ چیز بھی ایسے سننے میں آئی تھی کہ اللہ کے گھر جا کے دعا کرو، اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتا ہے۔ یہ تو خیر ہر مسلمان کا ہی ایمان ہوتا ہے، نوٹ اونلی دیس کہ آپ وہاں پہ جا کے دعا کریں، اللہ تعالیٰ تو آپ کے اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے آپ کی سنتا ہے، شاعرہ کے قریب ہے وہ۔ تو میں بھی کچھ ٹائم کے لیے ایسے نیگیٹیو ہو جاتی، پھر میں اپنے دل کو تسلی دیتی، پازیٹیوٹی لے کے آتی کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں ہر چیز پہ قادر ہوں، کہ جس کو چاہتا ہوں بیٹے دیتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں بیٹی دیتا ہوں، اور اس چیز پہ بھی قادر ہوں کہ کسی کو کچھ بھی نہیں دیتا۔ تو میں یہی سوچتی کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے تھرڈ جو ہے کیٹیگری اس میں رکھا ہو۔ تو بس یہ چیزیں ہوتی ہیں، اس طرح کی چیزیں اگر ہم سوچنے لگ جائیں تو ہمارے دل میں پازیٹیوٹی آ جاتی ہے، لیکن یہ کچھ دنوں کے لیے ہی ہوتی ہے۔ ڈپریشن اور مینٹلی سٹریس اتنا ہوتا ہے کہ آپ کچھ دنوں کے بعد پھر یہ ساری چیزیں بھول کے اسی سوچ میں لگ جاتے ہیں کہ میں ہی کیوں، میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ ہم یہ بھی سوچنے لگ جاتے ہیں کہ ارد گرد اتنے سارے لوگ ہیں اور اتنے کپلز ہیں جن لوگوں کی شادیاں ہمارے ساتھ ہوئیں، ان سب نے کنسیو کیا، یا جنہوں نے بعد میں بھی ہوئیں جن کی شادیاں انہوں نے بھی کنسیو کیا، تو میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ اور جب ایسی سوچیں مائنڈ میں چلنے لگ جاتی ہیں تو بندہ خود بخود ہی ڈپریشن میں چلا جاتا ہے۔
تو اسی طرح سے ہوتا ہے کہ ہر منتھ بندہ امید لگا کے بیٹھ جاتا ہے کہ کوئی پازیٹیو رزلٹ آئے گا، پازیٹیو رزلٹ آئے گا، لیکن جب وہ امید ٹوٹتی ہے نا تو دوبارہ سے آپ کو انزائٹی ہونے سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور وہ نا بہت زیادہ پھر آپ کی نا کنڈیشن جو ہے وہ سویر ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ خوشی کی باتوں اور خوشی کے کاموں میں بھی آپ کو خوشی فیل نہیں ہونے لگ جاتی، مطلب کہ زندگی سے نا آپ بہت زیادہ بور اور بیزار رہنے لگ جاتے ہیں، نہ کھانے کا ہوش اور نہ کسی کام میں دل لگتا ہے، اور اوپر سے دوسروں کے کوسچن جو ہے نا وہ سب سے زیادہ کہہ لیں کہ آپ کے لیے ڈینجرس ثابت ہوتے ہیں۔ کوسچن اتنے ہوتے ہیں کہ ان کے آنسرز دے دے کے نا آپ خود بخود ایسے مشکل میں گھر جاتے ہیں کہ لاسٹ ڈیٹ کیا تھی، مطلب کب آئی تھی ڈیٹ، اور یہ اپنا ویٹ لوز کرو، روٹی اور چاول چھوڑ دو، وزن کم کرو کسی طرح سے۔ ایسے کوسچن آپ کو ٹینشن دیتے ہیں کہ جب ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اگر آپ ٹرائنگ ٹو کنسیو کے اس پہ چل رہے ہیں، جرنی میں ہیں، تو آپ جتنا پازیٹیو رہیں گے نا اتنا زیادہ آپ کے لیے اچھا ہے، مطلب آپ نے اپنے مائنڈ کو ریلیکس رکھنا ہے، اور لیڈیز جو ہے نا ان کے لیے یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے کہ جتنا وہ خوش رہیں گی، جتنا وہ چل رہیں گی، جتنا ریلیکس ان کا مائنڈ ہوگا نا اتنی چانسز جلدی ہوتے ہیں کنسیو کرنے کے۔ لیکن یہ والے کوسچن جو ہے نا وہ ارد گرد سے آپ کو اتنے اس قدر پوچھے جاتے ہیں نا کہ آپ خود بخود اس چیز کی نا ٹینشن لے کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اگر یہ چیز نوٹ اونلی دس کہ ہم لوگ ایسے ادھر تھے نا، مطلب یو اے ای میں تھے ہم، لیکن پھر بھی فون پہ جب بات ہوتی تھی تو ایک ہی کوسچن سن کے اور اس کا جواب دے دے کے، مطلب ایک بندہ ہے اس کی اولاد نہیں ہے تو وہ اس کے بس میں تو نہیں ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو چاہا ہے مرد بنایا ہے، جس کو چاہا عورت بنایا ہے، تو اسی طرح اولاد دینے کا حق بھی اسی کے پاس ہے نا۔ تو آپ ایک بندے سے یہ سوال پوچھ کے کہ کیوں نہیں ہو رہا، تو کس قدر اس کو نا میں تو کہوں گی کہ ذلیل ہی کرتے ہیں پوچھ کے کہ کیوں نہیں ہو رہا۔ اب وہ بندہ آگے سے کیا جواب دے کہ میرے پاس کوئی اس کا جواب نہیں ہے، اس کا حل نہیں ہے کہ کیوں نہیں ہو رہا کچھ۔ پھر کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، کہتے ہیں خوش خوش رہا کرو۔ کس طرح سے رہا کرو بھئی؟ آپ اس طرح کے کوسچن کریں گے، ان کے آنسرز دینے پڑیں گے، تو کس طرح سے خوش رہا جا سکتا ہے؟ تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو دوسروں کے لیے اسمائل بھی کرنا پڑتا ہے، خوش نظر آنے کی کوشش کرنی پڑتی ہے، لیکن اندر سے آپ بالکل سیڈ ہوتے ہیں اور آپ اندر سے بالکل بجھ چکے ہوتے ہیں۔ پھر دوسروں کی چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے نا وہ بھی آپ کو بہت زیادہ چبھنے لگ جاتی ہیں، اور اتنی بات ہوتی نہیں ہے جتنی آپ اس کو فیل کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہوتی ہے نا کہ مینٹلی سٹریس میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ چھوٹی سی بات ہوتی ہے، آپ اس کو لے کر بس سوچتے رہتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا۔ تو میرے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ چل رہا تھا۔ میں ادھر اکیلی تھی، تو میں جب پاکستان میں کسی کو میسج کرتی یا کال پہ میری بات ہوتی تو میں کہتی بچوں کی پکچرز یا ویڈیوز میرے ساتھ شیئر کرنا، میں دیکھوں گی۔ دل لگانے کے لیے بندہ کرتا ہے نا یہی سب کچھ۔ تو ایک دفعہ تو مجھے یہ بھی سننے میں آیا کہ ہم اس کو نا بچوں کی تصویریں اس لیے نہیں بھیجتے، اس کے بچے نہیں ہیں نا، تو اس کی نا نظر لگ جاتی ہے بچوں کو، تو اس لیے ہم اس کو نا پکچر سینڈ نہیں کرتے۔ تو مجھے نا بہت برا لگا، بہت میرے دل کو نا یہ بات فیل ہوئی۔ تو اس کے بعد پھر میں نے نا بچوں کی پکچرز یا ویڈیو کے لیے کہنا بھی چھوڑ دیا دوسروں کو کہ مجھے سینڈ کرو۔ تو اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں تھا نا کہ اگر بچے نہیں ہو رہے تھے، لیکن اس طرح کی بات کرنا کہ آپ کا دل جو ہے نا بالکل ہی ٹوٹ جائے۔ یہ میرے اپنے ہی تھے، بالکل قریبی رشتہ دار تھے، جنہوں نے نا مجھے اس طرح کی باتیں سنائیں۔ تو بس پھر میں نے کہنا ہی چھوڑ دیا کہ مجھے پکس بھیجو یا ویڈیوز وغیرہ بھیجو کہ کہیں ان کے بچوں کو میری نظر ہی نہ لگ جائے۔ اس سارے فیز میں سٹارٹنگ سے اینڈ تک ہسبینڈ ہی تھے جنہوں نے میرا اتنا ساتھ دیا، اور انہوں نے کبھی بھی کوئی بھی شکایت نہیں کی، اور ایون کہ ایک شکایت کا ایک لفظ بھی نہیں مجھے بولا کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے۔ وہ ہمیشہ مجھے سمجھاتے تھے، یہ کہتے تھے کہ دیکھو اللہ کسی کو دے کے آزماتا ہے، کسی سے لے کے آزماتا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اس نے ہمیں اس آزمائش کے لیے چنا ہی نہ ہو۔ کہتے ہیں نا کہ اولاد جو ہے نا وہ دنیا کی ایک بہت بڑی آزمائش ہوتی ہے، کہ اس اولاد کی خاطر بندہ بہت کچھ کر جاتا ہے، اچھا بھی کر جاتا ہے اور غلط بھی کر جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں یہ آلریڈی ایک آزمائش ہے، تو ہو سکتا ہے اللہ نے ہمیں اس آزمائش کے لیے چنا ہی نہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل ہی نہ سمجھتے ہوں کہ ہم اس آزمائش میں پورا اتر سکیں۔ تو اچھا نہیں ہے کہ انہوں نے ہمیں اس آزمائش میں ڈالا ہی نہیں ہے۔ تو وہ انسان پر اتنا ہی بوجھ ڈالتا ہے وہ مالک جتنا کہ اس میں برداشت ہو اس کو سہنے کی۔ تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں، اللہ تعالیٰ کے مطابق ہم لوگ اس قابل ہی نہیں ہیں کہ ہم اتنا بوجھ، اتنی باری ذمہ داری جو ہے نا اس کو اٹھا سکیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ اللہ نے ہمیں اس کیٹیگری میں ہی رکھا ہو کہ جن آزمائش میں لوگوں کو ڈالتا ہے ہمیں نہ ڈالنا چاہ رہا ہو۔
इन सब बातों की वजह से बस कुछ दिन के लिए तो पॉजिटिविटी मेरे अंदर आती, लेकिन बाद में फिर मैं दोबारा से सैड होना स्टार्ट हो जाती थी। और ये बिल्कुल नेचुरली ही होता था। फिर कभी मैं खुद को ये समझाती कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है इन्ना माल उसरी युसरा, कि बेशक तंगी के बाद आसानी है। तो बस हमें सब्र के साथ उस टाइम का इंतज़ार करना था कि जब तंगी के दिन ख़त्म हो जाएं और हमारे लिए भी आसानी का मामला जो है ना, आसानी का टाइम जो है वो स्टार्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा सोचने और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन टेंशन लेने वाले मामला जो होते हैं ना, वो लेडीज़ के साथ ज़्यादा होते हैं, क्योंकि किसी फंक्शन पे, किसी मौके पे या फ़ोन कॉल पे इस तरह के क्वेश्चन के आंसर जो है ना वो लेडीज़ को ही देने पड़ते हैं। मर्द जब घर से बाहर चला जाता है ना, तो वो और कामों में बिज़ी हो जाता है और शायद वो दूसरों को इतनी इस चीज़ की इतनी अहमियत भी नहीं देता कि वो इस तरह के सवाल जवाब करें उनके साथ। तो इसलिए लेडीज़ ही होती हैं जो इतना कुछ सोचने लग जाती हैं, सोचने बैठ जाती हैं, और इन्हीं से ना फिर दूसरे सवाल भी करते हैं, और इन्हीं की वजह से ना फिर वो ज़्यादा डिप्रेशन में आती है। बस ये सब करते करते मुझे जॉब करते हुए और दूसरे चेकअप्स वगैरह होते होते हमारी ना शादी को 5 साल गुजर चुके थे। तो उसके बाद फिर जब एक दफ़ा पाकिस्तान चक्कर लगा तो मैंने ये चीज़ डिसाइड की। मुझे हस्बैंड ने नहीं बोला था, मैंने खुद ही डिसाइड किया कि इस बार ना मैंने ये वाला ट्यूब्स का टेस्ट जो है ना वो भी मैंने करवा ही लेना है। अगर यहाँ पे प्रॉब्लम है तो फिर हमें ना ये वाला शक जो है वो भी दूर कर ही लेना चाहिए। तो जब मैं पाकिस्तान गई तो मुझे बताया गया कि ये ट्यूब्स का टेस्ट जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होता है, तुम सोच समझ लो करवाना है। मैंने कहा जो मर्ज़ी हो, एट एनी कॉस्ट मैंने ये करवाना ही करवाना है। अगर ये भी मेरा मतलब ठीक निकला ना, तो फिर बस हम चुप करके बैठ जाएंगे, क्योंकि कहीं कोई भी मतलब प्रॉब्लम नहीं आ रहा था ना। हमने टेस्ट करवाया तो उसके बाद रिपोर्ट लेके हम लोग अपने सिटी आ गए। तो वहाँ पे डॉक्टर ने बताया कि ट्यूब्स आर फाइन बट द एरिया बिफोर ट्यूब्स दैट इज़ ब्लॉक्ड। तो मतलब हमें सोल्यूशन मिल गया इस चीज़ का। और इसका फिर डॉक्टर ने हमें ये बताया कि इसके दो ही सोल्यूशन हैं, कि या तो आप ओपन सर्जरी करवा लें, और अगर ओपन सर्जरी नहीं करवा सकते तो सेकंड ऑप्शन ये है कि आईयूआई, जिस तरह आईवीएफ होता है ना, इस तरह से आईयूआई ही होता है। तो वो आपके पास हल है, लेकिन वो जो तरीका इलाज नहीं है ये, मतलब इसके ज़रिए ना कंसीव किया जाता है, तो ये लेकिन काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। तो फिर बस दूसरा हल हमारे पास यही था कि हम ओपन सर्जरी करवा लें। तो वहाँ डॉक्टर की रिपोर्ट चेक करवाने के बाद जब हम लोग वापस आए, बस सारा रास्ते में आते आते रोती ही आ रही थी, क्योंकि जब से मेरी शादी हुई थी इन डॉक्टर्स और मेडिसन के चक्कर से मैं बाहर ही नहीं निकल पाई थी। जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपके साथ भी शेयर किया कि मुझे एलर्जी का इशू था, उसके बाद फिर वेट लूज़ का, वेट गेन का, और इस चक्करों में पढ़ते पढ़ते अब ये वजह बन गई कि ट्यूब्स जो है ना वो ब्लॉक आ रही थी। तो इसकी वजह से ना अब मुझे सर्जरी करवानी पड़ी थी। इसके अलावा और कोई हल नहीं था। लेकिन मैं इस कदर डिप्रेस हो चुकी हुई थी कि मैं यही सोच रही थी कि चलो ठीक है, अगर ये मसले का हल है तो ये भी अब करवाना ही पड़ेगा। और ये जो टेस्ट था ना वो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल था, बहुत ज़्यादा, कि जितनी कि आपकी सोच है। बस ये जिन लोगों ने करवाया होगा उन्हीं को पता होगा कि ये किस तरह से होता है। तो बस उसके बाद फिर डॉक्टर ने हमें ये रेकमेंड किया कि लाहौर में एक आगा खान हॉस्पिटल है, वहाँ पे इसकी ना सर्जरी होती है, लेकिन ओपन सर्जरी नहीं होती, ये ना मशीन वगैरह के साथ करते हैं। लेकिन उसका जब हमने पता करवाया वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव था, मतलब कि हमारी रेंज से बाहर जा रहा था। फिर एक और डॉक्टर को चेक करवाया तो उन्होंने कहा ठीक है मैं ओपन सर्जरी कर देती हूँ इसकी, और इंशाल्लाह ना सब ठीक हो जाएगा इससे। तो मैं काफ़ी परेशान थी ये ना इस तरह के ऑपरेट से, मतलब इस तरह की सर्जरी से, क्योंकि आज से पहले मैंने कभी किसी की सुनी नहीं थी। तो बस फिर हस्बैंड ने कहा कि देखो, मर्ज़ का पता चल जाना भी एक बहुत बड़ी नेमत होती है। जब हमें किसी मर्ज़ का पता चल जाता है ना, तो तभी हम उसका इलाज करवा पाते हैं। लेकिन जब तक हमें किसी मर्ज़ का पता ही नहीं चलता तो तब तक फिर हम उसका इलाज ही नहीं करवा पाते। तो इसलिए बेहतर तो यही हो गया कि हमें पता चल गया कि प्रॉब्लम जो है ना वो कहाँ पे है। तो हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे। तो आगे जो अल्लाह ताला की मर्ज़ी होगी, हमारी किस्मत में अगर औलाद लिखी होगी ना तो वो हमें ज़रूर मिलेगी। बस फिर जब मेरा टेस्ट हुआ तो उसके कुछ दिनों के बाद ही ना मैंने ओपन सर्जरी के लिए डॉक्टर के पास गई और हम लोगों ने वो सर्जरी करवा ली। हस्बैंड ने कहा कि मैंने जल्दी इसलिए की कि मैं तुम्हें ज़्यादा सोचने का टाइम नहीं देना चाहता था, क्योंकि जितना लेट हम करवाते जाते ना, तुमने उतने दिन डिप्रेशन में और टेंशन में रहना था कि अब पता नहीं क्या होगा, कैसे होगी सर्जरी, और कैसे कैसे होगा सब कुछ। तो बस सर्जरी करवा ली। उसके बाद हस्बैंड भी मेरे साथ ही पाकिस्तान थे। तो कुछ दिनों के बाद ना हम लोग वापस आ गए। मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम था, मतलब पेन थी सर्जरी की वजह से, लेकिन मुझे वापस तो आना था। यहाँ मैं अकेली थी और स्कूल से ना मैं छुट्टी लेके गई हुई थी। तो घर का काम करना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल हो रहा था। इवन कि किचन में मैं खड़ी नहीं हो सकती थी ज़्यादा टाइम तक, आटा नहीं मुझसे गूंदा जाता था क्योंकि ज़ोर नहीं लगता था।
سرجری کی وجہ سے. تو بس اس کے بعد پھر 2 منتھس کے بعد الحمدللہ میں نے کنسیو کر لیا. نیکسٹ کیا ہوا نیکسٹ انشاءاللہ شیئر کروں گی آپ کے ساتھ، کیونکہ آلریڈی ویڈیو کافی میری لمبی ہو چکی ہے. تو ہوپفلی آپ لوگ اس سے کچھ نہ کچھ آپ کو فائدہ ہوا ہوگا، کوئی نہ کوئی تو اس سے ریلیٹ کرے گا ہی. تھینک یو فار واچنگ ٹل دا نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے.